बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तसव्वुर शहज़ाद और आप देख रहे हैं तसव्वुर शहज़ाद ऑफिशियल। नाजरीन, आज बहुत सारे मौज़ूआत हैं जिन पर मरहलावार रोशनी डाली जाएगी और पाकिस्तानी सियासत किस तरफ जा रही है इस पर गुफ्तगू होगी। राना सनाउल्लाह के साथ क्या होने जा रहा है ये हम आपको बताएंगे, और चीन के इंडिया के साथ जो इस वक्त तसादम की सूरत हाल पैदा हो रही है इस पर भी गुफ्तगू होगी, और KPK में दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन है उसमें क्या नई तब्दीली लाई जा रही है। इन मौज़ूआत पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले आते हैं कि पाकिस्तानी सियासत किस तरफ जा रही है। तो सबसे पहले लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ की क़यादत की जो बैठक हुई है उसके हवाले से गुफ्तगू होगी। नाज़रीन, चौधरी परवेज़ लाई को चौधरी शुजात की जानिब से बाकायदा तौर पर जवाब दे दिया गया है, और अब वो चौधरी शुजात की जानिब से कहा गया है कि वो चौधरी परवेज़ लाई और इनके रुफ़का को मुस्लिम लीग काफ का टिकट नहीं देंगे, जिसके बाद चौधरी परवेज़ लाई और उनके रुफ़का जो हैं वो इस हवाले से तज़ब्ज़ब का शिकार हैं कि वो आइंदा आने वाले इलेक्शन में किस इंतखाबी निशान के तहत इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। तो इस सूरत हाल को देखते हुए इमरान खान ने चौधरी परवेज़ लाई को पेशकश कर दी है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन कर सकते हैं और उनको खुले हाथों जो है वो वेलकम किया जाएगा। इस पर चौधरी परवेज़ लाई ने कहा है कि हम इस पर सोचेंगे और उसके बाद फैसला करेंगे कि हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन करनी है या मुस्लिम लीग काफ के साथ ही वाबस्ता रहना है। तो चौधरी बरादरान में ये इख्तलाफात हैं वो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक पहुंच चुके हैं। दोनों ख़ानदानों में काफ़ी ज़्यादा पेचीदगियाँ हैं और इसमें जो बुनियादी किरदार अदा कर रहे हैं वो नई नस्ल कर रही है। चौधरी शुजात हुसैन के बेटे और चौधरी परवेज़ लाई के बेटे ये इस पॉइंट पर पहुँचे हैं और दोनों की तरफ से ये शिद्दत पसंदी का मुजाहरा किया जा रहा है और उसमें वाज़ेह तौर पर ये कहा जा रहा है कि वो अब सुलह नहीं करेंगे, अब वो नहीं झुकेंगे बल्कि अपनी अपनी पोजीशन में रहेंगे। तो नाज़रीन, ये चौधरी बरादरान के दरमियान जो इख्तलाफात थे उनकी वजह से अब ये सूरत हाल पहुँची है कि ज़ाहिर है वो चौधरी शुजात हुसैन पार्टी के सदर हैं और पार्टी उन्हीं के नाम पर रजिस्टर्ड है। तो इस हवाले से वो पार्टी के मालिक अगर कहा जाए तो वो चौधरी शुजात हैं, जबकि अगर PTI की हिमायत करने पर उन्होंने चौधरी परवेज़ लाई को तो फारिग किया है। तो अब देखना यह है कि चौधरी परवेज़ लाई जो है वो PTI ज्वाइन करते हैं या कोई और पार्टी बनाते हैं। तो इस हवाले से भी गुफ्तगू हो रही है और बहुत जल्द इस हवाले से सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी। इसके अलावा नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सैयद हसन मुर्तज़ा ने आज लाहौर में साबिक़ गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर से मुलाकात की है और इस मुलाकात में सैयद हसन मुर्तज़ा ने आसिफ अली ज़रदारी का खसूसी पैगाम चौधरी सरवर तक पहुँचाया है। हमारे ज़राए ने यह इतला दी है कि इस मुलाकात में आसिफ अली ज़रदारी ने चौधरी सरवर को पीपल्स पार्टी ज्वाइन करने की आफ़र की है। आसिफ अली ज़रदारी की जानिब से कहा गया कि आपने मुस्लिम लीग नून में भी रह कर देख लिया है, आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी रह कर देख लिया और दोनों पार्टियों ने आपको मायूस किया है। अगर आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज्वाइन करते हैं तो हम आपको मायूस नहीं करेंगे बल्कि आपको आपकी पसंद का ओहदा दिया जाएगा। तो इस हवाले से भी अभी ये मामला डिले हो गया है। चौधरी सरवर कोई बाज़ाब्ता तौर पे फ़ैसला नहीं कर पाए तो अब उन्होंने ये मोहलत मांगी है। तो देखते हैं कि आसिफ अली ज़रदारी साहब उनको मोहलत देते हैं और फिर क्या फ़ैसला करते हैं चौधरी सरवर, ये कुछ दिनों में वाज़ेह हो जाएगा। दूसरी नाज़रीन अहम और बेहतरीन जो हमें खबर अमेरिका से आई है वो ये है कि हमारे ज़राए ने ये बताया कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी मुसलसल ये कोशिश कर रहे हैं कि उन्हें वज़ीर आज़म बना दिया जाए, और अमेरिका के दौरे पर भी उन्होंने वहाँ जाके ये मुतालबा किया था और आसिफ अली ज़रदारी का पैगाम भी जो बाइडन को दिया था। जो बाइडन को ये कहा गया था कि आसिफ अली ज़रदारी आपके दरीना दोस्त हैं, तो इस हवाले से आसिफ अली ज़रदारी आपके ज़्यादा करीब हैं। तो उस सूरत हाल और उस पुरानी कुर्बत और पुरानी दोस्ती का हवाला देते हुए बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने वहाँ पर ये मुतालबा किया कि उन्हें अगर पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बना दिया जाए तो वो अमेरिका के बेहतरीन दोस्त साबित होंगे। तो इस हवाले से भी राय हमवार की जा रही है और बिलावल को वज़ीर आज़म बनाने के लिए आसिफ अली ज़रदारी आलमी सतह पर भी और कौमी सतह पर भी दोनों लेवल पे वो राब्ते बढ़ा रहे हैं और उनकी कोशिश है कि आइंदा इंतखाबात में अगर PDM जीतती है तो पीपल्स पार्टी वज़ारत उज़्मा लेगी। तो इस हवाले से हर तरफ से आसिफ अली ज़रदारी साहब अहम किरदार अदा कर रहे हैं और उनकी पॉलिसियाँ हमेशा से ऐसी रही हैं
کہ جس میں وہ جس کے ساتھ ہوتے ہیں اس کو تو کچھ نہیں ملتا، البتہ آصف علی زرداری اس کا بھرپور فائدہ اٹھا جاتے ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ وزیر اعظم کی کرسی پر عمران خان آتے ہیں یا بلاول بھٹو زرداری آتے ہیں، کیونکہ پیپلز پارٹی کے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ آصف علی زرداری شہباز شریف اور نواز شریف کو یہ منانے میں کامیاب ہو جائیں گے کہ وزارت عظمیٰ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو دی جائے، کیونکہ اس ساری گیم جو اس وقت ہو رہی ہے عمران خان کے خلاف جو سازش ہو رہی ہے، اور امریکہ کی جانب سے جو رجیم چینج کا معاملہ تھا اس میں جو اہم کردار ادا کیا تھا، اس کے حوالے وہ کریڈٹ بھی اب جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری لے رہے ہیں، اور اپنی تقریروں میں کئی بار وہ کہہ چکے ہیں کہ عمران خان کے خلاف سازش وائٹ ہاؤس میں نہیں بلاول ہاؤس میں ہوئی تھی، اور یہ کہنے کا مقصد یہی ہے کہ پاکستان میں امریکہ کے لیے اگر کوئی مؤثر کردار ادا کر رہا ہے تو وہ پیپلز پارٹی ہے۔ تو اس حوالے سے امریکہ کو یہ باور کروایا گیا ہے کہ پیپلز پارٹی ہی امریکی مقاصد کے لیے بہترین پارٹی ثابت ہو سکتی ہے۔ دوسری ناظرین اہم جو چیز ہے وہ آج کی جو خبر وہ یہ ہے کہ کے پی کے میں جو آپریشن جاری ہے اس میں بڑی افسوسناک صورتحال ہے کہ پولیس دہشت گردوں کے معاملے میں نہتھی دکھائی دیتی ہے۔ اب آئی جی جو ہیں کے پی کے معظم جا، انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ دہشت گردوں کے خلاف آپریشن میں ڈرون کیمرے استعمال کیے جائیں گے تاکہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں کا پتہ لگایا جا سکے اور پھر مؤثر انداز میں وہاں پر حملہ کیا جا سکے۔ تو اس حوالے سے یہ ڈرون کیمروں کا استعمال شروع ہو گیا ہے۔ دوسری بات ناظرین، کے پی کے حکومت کا دوہرا معیار ہے کہ وہ کے پی کے حکومت جو دہشت گردی کے خلاف رو رہی ہے کہ ہمارے پاس وسائل نہیں ہیں، ہمارے پاس پولیس کو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، جبکہ وفاق ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہا۔ یہ کے پی کے حکومت ان دہشت گردوں کے سرپرست دینی مدارس کی تو باقاعدہ قومی خزانے سے فنڈنگ کر رہی ہے، لیکن پولیس کے لیے فنڈنگ نہیں ہے کہ جو دہشت گردوں کے خلاف لڑ رہی ہے۔ تو اگر کے پی کے حکومت ان آپریشنز کو کامیاب بنانا چاہتی ہے تو ان مدارس کو فنڈنگ کرنے کی بجائے پولیس کو فنڈنگ کرے اور ان کو وسائل فراہم کرے تاکہ یہ آپریشن مؤثر انداز میں کامیاب بنایا جا سکے۔ آخری اور اہم موضوع جو ناظرین ہمارا ہے وہ یہ ہے کہ چین اور بھارت کے بارڈر پر پیش رفت دکھائی دے رہی ہے اور کافی کشیدہ صورتحال ہے۔ چین نے اپنی فوجیں بارڈر کی طرف موڑ دی ہیں اور ان کا رخ اب بارڈر پہ ہے اور بہت سارے ڈپلائمنٹ ہو رہی ہے بارڈر سرحدی علاقوں میں۔ تو اس سے ناظرین ایک کشیدہ صورتحال کا ایسا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے، اور ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ امریکی جو ایٹمی بیڑا ہے وہ بحیرہ ہند میں پہنچ چکا ہے۔ تو اس کی موومنٹ دیکھتے ہوئے چین نے اپنے آپ منظم کر لیا ہے اور بھارتی بارڈر پر اپنی فورسز پہنچا دی ہیں اور کچھ ڈپلائمنٹ کا عمل ابھی جاری بھی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور اہم خبر جو ہمارے ذرائع نے دی ہے وہ یہ دی ہے کہ چین نے لیزر اٹیک روکنے اور لیزر اٹیک کرنے کے لیے بھی ٹیکنالوجی بنا لی ہے۔ یہ ٹیکنالوجی پہلے امریکہ کے پاس ہے کہ وہ لیزر کے ذریعے اٹیک کرتا ہے اور پھر اگلے بہت نہ ہونے کے برابر ہے باقی ملکوں کے پاس یہ ٹیکنالوجی، لیکن اب چین نے یہ ٹیکنالوجی تیار کر لی ہے اور اس سے نہ صرف وہ حملے روک پائے گا بلکہ اٹیکنگ پوزیشن میں بھی آ گیا ہے، اور اس ٹیکنالوجی کے حوالے سے بڑا چین کا دفاع جو ہے وہ کافی مضبوط ہو گیا ہے۔ اب یہ بھارت کے بارڈر پہ آنے والے یہ چینی فوجی ہیں، ان کا ہدف کیا ہے؟ یہ بھارت اور چین کے درمیان یہ کشیدہ صورتحال پیدا ہو رہی ہے، تو اس کے مقاصد کیا ہیں؟ اس پیچھے امریکہ ہے۔ امریکہ نے دو جگہ پہ ٹانگ پھنسائی ہوئی ہے، ایک تو روس یوکرائن جنگ میں بھی امریکہ اپنا حصہ دے رہا ہے، اور دوسرا یہاں چین اور انڈیا کے بارڈر پر بھی ایسی کشیدہ صورتحال پیدا کر کے یہاں بھی پوزیشن اور ماحول خراب کر رہا ہے۔ ناظرین ہمارے ارد گرد یہ جنگ کے اٹھتے ہوئے شعلے اس بات کا تقاضا کر رہے ہیں کہ ہمیں اپنا سیاسی بحران فی الفور ختم کر کے اپنے ایک منظم اور مؤثر حکومت قائم کرنا ہوگی تاکہ وہ بہتر انداز میں فیصلہ کر سکے کہ دائیں بائیں سے اٹھنے والی اس آگ سے کیسے نپٹا جائے، اور اگر ہم نے اس کا فیصلہ نہ کیا تو ہم بھی اس کا شکار ہو سکتے ہیں۔ تو اس حوالے سے ہماری مقتدر قوتوں کو چاہیے کہ وہ باضابطہ طور پر کوئی مؤثر انداز میں فیصلہ کریں اور ایک حکومت ایسی قائم کریں جو ملک کی بہبود، ملک کی خارجہ پالیسی اور ملک کے تحفظ کے لیے اپنی پالیسی بنا سکے۔ یہ تھی ناظرین اب تک کی اپڈیٹ۔ تصور شہزاد کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔